फरमाइए कौन साहब? जी मैं व्हाट्सएप न्यूज़ चैनल पाप की दुनिया में तहलका से एंकर नदीम खान बोल रहा हूँ। हाँ हाँ फरमाए। हमने सुना आप जश्न मिलाद को बुरा बोलते हैं, गलत बोलते हैं। मैं आपका हाँ, कहाँ फोन लगाया है? कादरी साहब ना, गुजरात से। हाँ तो हमको पता चला कि आप एक सेकंड जश्न चालू रखिए, एक सेकंड चालू आप करके और मैं इंशाल्लाह ताला कर देता हूँ, ठीक है? आप कब आ जाइएगा? हाँ बोलिए। हमने सुना आप मिलाद को गलत बोलते हैं। मैं और हाँ गलत जी, कहाँ सुन लिया भाई साहब आप? तो आप गलत नहीं बोलते, पक्की कंफर्म बात है। मैं खुद अहले सुन्नत खानकाही आदमी हूँ। हम तो तालीम देते हैं कि कैसे निकाला जाए सलीके से, अच्छे ढंग से, और निकालो, भाई से बरकत है। हम कहाँ गलत बोलेंगे? आपको किसने बता दिया? आप तो बोलते हैं कि बिदअत हसना है। हाँ बिदअत है हसना? हाँ, आप सुने हैं वीडियो ऑडियो या फिर किसी के कहे पर फोन कर रहे हैं? पहले नहीं, ये मुझे बताइए। मुझे खबर लगी है। खबर तो झूठी भी हो सकती है ना मेरी, ना तो तो ऐसी कोई ऑडियो मिलेगी ना ऐसी कोई इसीलिए वीडियो मिलेगी अक्खर पे छोड़कर। तहकीक और तस्दीक कर रहा हूँ ना कि फासिक जब नहीं कोई नहीं नहीं खबरदार नहीं, सवाल ही नहीं है, सवाल ही नहीं है। जिस भाई साहब ने भी आपको ये कहा है गलत खबर दी है। तो ये बिदअत और हसना नहीं है। मतलब आप पूछना क्या चाह रहे हैं? ये बिदअत हसना से मुराद आप क्या लेना चाह रहे हैं? बरेलवी हजरात का जो मौक़िफ़ है कि बिदअत हसना है, अच्छी बिदअत है, तो आप इसके हाँ मुनकिर हाँ हैं। हाँ, तो अच्छी बिदअत है ना, अच्छी चीज है तो ना, बुरी आपने तो चीज बुरा थोड़ी है। बोल दिया ना, जैसे मिलाद को बिदअत बोलना तो बुरी बात है। कुल्ला बिदअत इंदलाला कुल्ला दलालतिन फिन्नार, हर बिदअत गुमराही गुमराही के रास्ते में। कहाँ की बात कहाँ ले जा रहे हैं आप? सीधा सा जवाब ये है कि मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुरान की रोशनी में, जहाँ अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान में 5 अंबिया किराम की विलादत का जिक्र किया, और भी इस हवाले से जो हमारे अकाबिरीन और उलमा और फुक़हा हैं, उन्होंने इस चीज़ को बाइस बरकत और जो है कि इश्क़ रसूल के इजहार करने का एक ज़रिया समझा है। ठीक है ना? हम ये नहीं कहते कि फ़र्ज़ वाजिब है, मगर एक बेहतर चीज़ है कि हम आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत के मौके पर जश्न मनाएं और खुशी का इजहार करें, क्योंकि अल्लाह की तमाम नेमतों में सबसे आला और सबसे अफजल तरीन नेमत हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात है। और अल्लाह इरशाद फरमाता है कि मेरी नेमतों का चर्चा करो, मेरी नेमतों का शुक्र अदा करो। ठीक है? तो सिंपल आपने सी इसे बात है। अब उसको बिदअत कहा हसना कुल्लु बोल बिदअतिन के, दलाला, और ये मैंने आपने कहा हसना बोला है? मैंने कोई अभी हसना तो नहीं बोले बोला। आपने, आपने हाँ जगह बिदअत फोन, हसना है। वो तो आपके जवाब पर कह रहा हूँ कि अगर आप ये समझते हैं तो आप समझिए। मैं थोड़ी अपना मौका बयान कर रहा हूँ बिदअत तो हसना अगर वाला ये और ना बिदअत बिदअत हसना, सैया वाला। अगर ये बिदअत हसना नहीं है तो इसका मतलब आप इसे सुन्नत मान रहे हैं। आपने बहुत गलत जगह फोन लगा दिया है। अव्वल तो ये है कि आप जिस नहीं, आप उन्वान कंफ्यूज पर कर दोगे बहस ना कर रहे हैं। मौलाना, कभी आप उसको गलत बोल रहे हैं और कभी आप उसको सुन्नत नहीं बता नहीं, रहे हैं। मैं उसको गलत नहीं कह रहा हूँ। मैं उसको गलत नहीं बिदअत कह रहा हसना हूँ। तो अभी आपने मैं कहा था, और बरेलवी हजरात भी कहते वो हैं तो बिदअत हसना। आपके सवाल पर मैंने कहा कि अगर आप ये सुनना चाहते हैं कि नहीं, बिदअत जो हसना है, बरेलवी बिदअत हजरात, हसना से मुराद आप जो बिदअत की बरेल तारीफ क्या है पहले मुझे आप ये बताइए। जो बिदअत की जो तारीफ क्या है? बरेलवी चलिए आप हजरात बिदअत की तारीफ जो बताइए। बरेलवी हजरात बिदअत हसना कहते हैं वो तो बुरा ही कह रहे हैं ना। आप उनको गलत बोलते हैं आप। बिदअत की तारीफ क्या है पहले मुझे तो आप वो ये कर देंगे बताइए। ना, पहले आप बिदअत हसना पे बात करिए ना। अजीब बेवकूफ़ आदमी है आप। अरे अब्दुल्ला इब्न उमर कहते हैं आ, हर बिदअत गुमराही, अगरचे लोग उसे अच्छा समझे। तो बरेलवी हजरात जो बिदअत हसना कैसे करते हैं, तो गोया वो तो इसको बुरा बोल रहे हैं जश्न मिलाद को। यहाँ राइट साइड। देखिए मौलाना, ऐसा है जी। कि आप जिस उन्वान पर मुझ जैसे को फ़ोन लगा के बात कर रहे हैं ना, हम्म। आप बेहतर ये होगा कि हमारे अहले सुन्नत के किसी फ़क़ी से आप बात कर लें। वो आपको सारी तारीफ और तौसीफ़ बयान कर देंगे। फिल वक्त मेरे पास फजूल बातों के लिए वक्त नहीं है। देखिए, समझ में आई जश्न बात मिलाद आपको? को आप फजूल बात बोल रहे हैं, नाउजुबिल्ला। नहीं, मिलाद को नहीं बोल रहा हूँ मैं, आपकी जो बहस है उसको कह रहा हूँ। वो बहस ही तो फजूल है मिलाद की आपकी। हकीकत जानना ये फजूल है? फिर आपने कहा था कि आप जिस इंटेंशन से अल्लाह बात के कर रहे हैं ना, आप जिस अल्लाह मकसद के तहत आप बात कर रहे हैं ऑन रिकॉर्डिंग डाल करके, वो मुझे समझ में आ रहा तो है। मुझे समझ में समझना आ है ना, रही है ऑन बात रिकॉर्डिंग आपको? होना तो अच्छी बात है ना। नहीं नहीं, मैं इस हवाले से आपसे कोई अभी बहस आपने करना क्या नहीं कहा था चाहता। कि अल्लाह के नबी की पूरी मैं जिंदगी आपसे इस हवाले रहमत है। से कोई बहस नहीं करना अल्लाह चाहता। के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी जिंदगी आप रहमत है। अगर जश्न आपने अभी मिलादुन कहा था, नबी दावा किया था। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर आप निकालते हैं तो मरहबा, बहुत अच्छी अगर बात है। नहीं नहीं, और आपने अगर अभी आप इस कहा चीज़ था के कायल कि नहीं है तो अल्लाह के नबी वो सल्लल्लाहु आप अलैहि वसल्लम जाने सबसे और बड़ी आपका रहमत है ईमान हमारे लिए। जाने। मैं इस हवाले से आपसे कोई बहस करना नहीं चाहता। समझ में हमको आई तो बात? पता चल गया कि मतलब आप पहले उसे तो गलत बोलते हैं, बिदअत हसना बोल के। आप मुझे बिदअत हसना का लफ्ज मेरी किसी ऑडियो क्लिप में हाँ, या किसी भाई यही देखिए, बरेलवी हजरात बोलते हैं तो सब पे ही इतलाक होगा ना उसका। सब जरूरी पर थोड़ी है कि कैसे एक इतलाक आदमी का होगा? फर्दन फर्दन नाम दिखाया जाए।
تو آپ نے میرے حوالے سے یہ کیسے کہہ دیا کہ آپ کے حوالے سے ہم نے یہ سنا ہے؟ آپ نے جو سلسلہ اپنا بیان کیا ہے تو اس سلسلے کے اعتبار سے آپ کا بھی وہی دعویٰ ہوا، آپ اس سلسلے کا ہاں میرا کوئی دعویٰ ہوا؟ میں کوئی دعویٰ نہیں کر رہا ہوں، اور نہ ہی کوئی میں نے کوئی دلیل دی ہے، نہ ہی کوئی میں نے اپنا موقف بیان کیا ہے۔ آپ نے جو کہا کہ آپ پہلے سنت ہے اس کے موقف سے آپ ہٹے ہوئے ہیں کیا؟ میں ہاں، کس بیوقوف نے کہہ دیا آپ کو؟ پھر وہ تو بدعت حسنہ کہہ کے مناتے ہیں اسے۔ تو بھائی جو کہتا ہے اس کو پکڑو، جو نہیں کہتا اس کو پکڑو۔ آپ کا بھی تو ہوا نا، آپ کیوں نہیں اقرار کرنے میں آپ خوف کھا رہے ہیں؟ کیونکہ آپ کو میں معلوم خوف ہے اس لیے کھا رہا ہوں کر سکتے کہ یہاں جو ہے نا بات کا بتنگڑ بنانے والے ہزاروں پڑے ہیں۔ سمجھ میں آ رہی ہے بات آپ کو؟ آپ اچھے انداز میں بات سمجھائیں گے تو بات کا پتنگڑ کیوں؟ نہیں، میں آپ کو سمجھا نہیں، میں آپ کو سمجھانا ہی نہیں چاہتا نا، میں خود ایک طالب علم ہوں۔ نہیں، میں آپ کو سمجھانا ہی نہیں چاہتا ہوں، میں آپ کو سمجھانا ہی نہیں چاہتا ہوں۔ وجہ یہ نبی کی وجہ یہ کہ میں ایک طالب علم ہوں، اور میں اس قابل نہیں ہوں کہ میں آپ کو سمجھا سکوں۔ اللہ کی سمجھ میں آئی بات؟ بلیغوا انی ولو آیا، ایک آیت کا بھی علم ہو تو لوگوں تک پہنچاؤ۔ بھائی میں تو ایک آیت کا بھی صحیح معنوں میں علم نہیں رکھتا ہوں، ایک طالب علم ہوں میں، اور میں قطعی آپ کو سمجھانے کی قابلیت اور صلاحیت نہیں رکھتا۔ اتنی خوبیاں بیان کی تھی تو اس کو بتانے میں آپ ڈر کیوں رہے؟ نہیں، ڈرنا پڑتا ہے، اللہ سے بھی ڈرنا پڑتا ہے، اور دنیا میں پیسے بندوں سے بھی ڈرنا پڑتا ہے۔ آپ اپنی شخصیت کے مجروح ہو جانے سے ڈر رہے، اللہ کا خوف نہیں آپ کے دل میں؟ وہ تو اللہ بہتر جانتا ہے نا، آپ اگر کو ہوتا تو بتانے آپ سے تھوڑی کوئی فائدہ ہے۔ ثابت کرنے میں میری مدد کرتے۔ نہیں، اگر آپ کو جواب چاہیے تو میں آپ کو ایک کتاب سینڈ کر دیتا ہوں۔ پہلے دعویٰ تو بتا دیجیے۔ نہیں، میں دعویٰ کرنے والا کوئی نہیں ہوتا ہوں۔ اگر آپ کو موقف کیا ہے آپ کا، وہ سنت ہے؟ میں اپنا موقف آپ کو کیوں بتاؤں؟ آپ ہوتے کون ہے جسے میں اپنا موقف بتاؤں؟ مطلب آپ کا دین کیا ہے؟ آپ کا دین چھپانے والا ہے کیا؟ الحمدللہ چھپانے والا نہیں ہے۔ تو پھر بتائیے لیکن نا، میں کیوں بتاؤں؟ میں آپ کو جانتا نہیں، پہچانتا نہیں۔ عوام پریشان ہے کہ اہل علم ایسی دو طریقے کی باتیں کریں، عوام کیا سمجھے گی؟ تو بھائی جو بڑے لوگ ہیں ان سے جا کے رابطہ کریے نا، ہم جیسے کو کیوں آپ فون کر کے پریشان کر رہے ہیں بلا وجہ؟ کہاں پریشان کر رہا ہوں؟ میں تو آپ سے اچھے انداز میں گفتگو کر رہا ہوں۔ نہیں، میں سمجھ رہا ہوں آپ کی گفتگو، ایسے فون میرے پاس میں کئی آتے ہیں۔ نہیں دیکھیے، اچھے انداز میں ہر طریقے سے میں ٹیکل کرتا ہوں ان چیزوں کو، اور اچھے انداز میں گفتگو ہوئی ہے، لیکن جہاں آپ کی غلطی پکڑے جا رہی تھی آپ وہاں سے بات نہیں کر رہے۔ تو آپ سنیے میری بات۔ آپ نے سب سے پہلے یہی کہا نا کہ بھئی آپ قادری صاحب بول رہے ہیں، میں نے کہا جی میں قادری صاحب بول رہا ہوں۔ تو آپ اس کو بدعت کہتے ہیں، برا جانتے ہیں، یا آپ نے مجھ پر الزام لگایا نا؟ الزام تو اپنا سلسلہ اہل سنت بتایا، اہل سنت بولتے بدعت حسنہ ہے آپ کا۔ اہل سنت کو فی الحال سائڈ میں رکھیے۔ لفظ آپ نے ڈائریکٹ شروع میں مجھ سے کیا کہا تھا کہ آپ کے حوالے سے یہ چیز ہم نے سنی، کرنے کے بجائے یہ بولے نا کہ جشن میلاد پہ آپ کا موقف کیا ہے، وہ باتوں پہ تبصرہ کر کے کیا حاصل ہوگا؟ جشن میلاد پہ کچھ ایسا علم بیان کریے لوگوں کی اصلاح ہو اس آڈیو کے ذریعے۔ ہاں تو میں انشاءاللہ تعالیٰ جب بیان کروں گا آپ میرا پیج لائک کر دیجیے، آپ کو انشاءاللہ مل جائے گا۔ آپ کے سوال میں سمجھ گیا ہوں، آپ کو جواب ہی چاہیے نا؟ جی، اہل سنت کے نزدیک میلاد، ہاں تو انشاءاللہ آپ کو بہت جلدی منا رہے تھے، ابھی تک آپ کو موقف ہی نہیں معلوم وہ منا رہے تھے؟ نہیں، موقف کے حوالے سے نہیں کہہ رہا ہوں، ہمارا موقف اللہ بہتر جانتا ہے، نہیں اور ہم نے کس طریقے سے نکالا ہے۔ آپ ہمارا پیج لائک کیجیے، آپ کو وہ ویڈیو بہت جلدی آپ کو جواباً مل جائے گی، ٹھیک ہے؟ ہاں بتا دیجیے نا، تاکہ عوام کو پتہ چلے، لوگ آپ پہ بہت اعتماد کرتے ہیں کہ نہیں، ہم پہ اعتماد کر کے کوئی فائدہ نہیں ہے، ہم پر اعتماد کیوں کیا جائے؟ آپ کو ہم ہوتے کون ہے جس پر اعتماد کیا جائے؟ اکابرین پر اعتماد کیجیے، ہمارے بڑوں نے جو کچھ بھی لکھا ہے اس پر اعتماد کیجیے۔ قادری صاحب دو باتیں کیوں کرتے ہیں؟ آپ بولتے ہیں منانا چاہیے، اچھی بات ہے، جب پوچھا جا رہا ہے اس کی حقیقت تو بتا نہیں رہا آپ کیا اچھائی ہے۔ ہم تو اتنا کافی نہیں ہے کہ منانا چاہیے، اتنا جواب کافی نہیں ہے۔ کل ضلالۃ فی النار، ہر بدعت گمراہی کا ٹھکانہ جہنم ہے۔ اتنی بری برائی کو آپ اچھائی بول کے پیش کر رہے ہیں۔ اچھا سمجھ گیا میں آپ کی بات۔ ام لہم شرکاء شرعوا لہم من الدین، کہ لوگوں نے ایسے اپنے وہ بنا لیے ہیں کہ جو ایسے حکم صادر کرتے ہیں جو اللہ تعالیٰ نے نہیں دیا۔ آپ تو اس میں اللہ کا شریک ٹھہرا رہے ہیں لوگوں کو۔ سمجھ گیا میں آپ کی بات، بالکل سمجھ گیا۔ آپ ہیں وہاں پہ فکر رکھیے، اب آپ کو سمجھانا میرے لیے بیوقوفی ہوگی۔ السلام علیکم، بہتر یہ ہے کہ آپ اپنا کام کریں۔